नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर रहमतुल्लाह। पेश है हमारा ख़ास कार्यक्रम चर्चा। आज हमारे साथ हैं एनसीपीयूएल के नवनियुक्त डायरेक्टर और जेएनयू के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर ख्वाजा इकराम। हम अपने इस खास कार्यक्रम में मिलते हैं देश और समाज के लिए कुछ खास करने वाली हस्तियों से। डॉक्टर इकराम, हमारे इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। सबसे पहले आपको नई जिम्मेदारी के लिए चैनल वन न्यूज़ की तरफ से आपको बधाई हो। शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। और इससे पहले कि हम अपना कार्यक्रम बाज़ाब्ते स्टार्ट करें, अपने बारे में आप कुछ बताएं। यह अलग बात है कि अपने बारे में कुछ बताना सबसे कठिन होता है, उसके बावजूद मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को अपने बारे में कुछ ब्रीफ बताएं। देखिए, बुनियादी तौर पर बाय प्रोफेशन मैं टीचिंग से जुड़ा हुआ हूँ और जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के सेंटर ऑफ इंडियन लैंग्वेजेस में एसोसिएट प्रोफेसर हूँ। हमारा बुनियादी काम अदब की तालीम तदरीस है और रिसर्च गाइडेंस है। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में ज़्यादातर रिसर्च के स्टूडेंट हैं, लेकिन हमने अपने तौर पर यह कोशिश की कि जो आम तौर पर रिवायती जो तालीम और तदरीस है उससे हम अगर जुड़े रहें सिर्फ, और नए तकाज़ों को, नए मुतालबों को हमने अगर नहीं अपनाया तो ये ज़रा मुश्किल होगा। ये सोच कर पिछले 7-8 वर्षों से मैं ये काम कर रहा हूँ कि नया ज़माना है, नए तकाज़े हैं, और नए तकाज़े में आजकल ख़ास तौर पर जिस डिजिटल एरा में हम रह रहे हैं और साइबर स्पेस की बातें कर रहे हैं, वहाँ दुनिया की कोई भी ज़बान उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक नए तकाज़ों से, न्यू टेक्नोलॉजी से वो ज़बान, वो अदब अपने आप को जोड़ न ले। इस हवाले से मैंने जब ये देखा कि उर्दू में क्या काम हो रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है काम अच्छा हो रहा है, लेकिन और तेज़ काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन जो हमारा है और साइबर मीडिया में जो कुछ हम अपनी मौजूदगी दर्ज करा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं है। अगरचे कहने के लिए साइबर लाइब्रेरी भी हमारे पास है, कहने के लिए हमारे पास ऑनलाइन कोर्सेज़ भी हैं, कहने के लिए वेबसाइट्स भी बहुत हैं, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन जितना कुछ है वो बहुत नहीं है। डॉक्टर इकराम, ये तो आपके काम के बारे में मैं जानना चाह रहा था कि आपके दर्स तदरीस का मैं काम ये आपने अर्ज़ कर कहाँ रहा से था शुरू कि किया? मैंने इस हवाले से काम करना शुरू किया और गुज़श्ता 5-6 वर्षों से मैंने इस हवाले से, बल्कि 2006 में हमने बाज़ाब्ता एक पहला रिसर्च आर्टिकल लिखा और ये लिखा कि साइबर स्पेस और उर्दू टीचिंग, क्या साइबर स्पेस में उर्दू टीचिंग की कुछ सुविधाएँ हैं या नहीं है। इस सिलसिले से मैंने जब सर्च इंजन पर ढूंढा कि इस तरह के कितने कोर्सेज़ हैं, तो मुझे अंदाज़ा लगा कि हज़ारों की तादाद में है। लेकिन जब मैंने उसको एनालाइज़ किया, उसका तज्ज़िया किया, 300 वेबसाइट्स का हमने तज्ज़िया किया, तब अंदाज़ा हुआ कि बहुत सफिशिएंट नहीं है। तब मैंने इस पर काम करना शुरू किया और हमारा फोकस पिछले 1 दिहाई से ये कह लीजिए कि डिजिटल मीडिया या साइबर स्पेस और उर्दू के हवाले से हम काम कर रहे हैं। हमारी कई मुस्तकिल इस तहरीरें सामने आई हैं और अब एक बाज़ाब्ता किताब भी इस हवाले से आ रही है, बल्कि उस किताब में हम एक नई बात कहने जा रहे हैं कि ज़माने के साथ साथ ज़बान बदलती है, बोलने का लहजा भी बदलता है, लफ्ज़ भी बदलते हैं, और आज जो सोशल नेटवर्किंग मीडिया है उसने भी ज़बान को बहुत हद तक बदला है। तो हम उसको एक बरक़ी उसलूब के हवाले से एक किताब हमारी बहुत जल्दी सामने आ रही है। प्रोफेसर इकराम, हम इस पर बात करेंगे। मैं ये चाह रहा हूँ, अपने दर्शकों के लिए जानना चाह रहा हूँ कि एक प्रोफेसर, एक साहित्यकार, उसके लिए ये एक प्रशासनिक जिम्मेदारी, एक एडमिनिस्ट्रेटिव काम कितना चुनौतीपूर्ण है, कितना चैलेंजिंग है? मेरे ख्याल से कोई ना चैलेंजिंग है ना चुनौतीपूर्ण है। इसकी वजह क्या है कि जब हम टीचिंग करते हैं तो साथ साथ मैनेजमेंट भी साथ साथ करते हैं। देखिए, हमारा पहला जिस दिन हमारा अपॉइंटमेंट होता है, जब हम क्लास में इंटर करते हैं, तो 2 चीज़ों के साथ इंटर करते हैं। एक कदम होता है कि हम जो कुछ पढ़ाने जा रहे हैं उस पर हमारी मास्टरी कितनी है। दूसरा कदम होता है कि जिन लोगों को हम पढ़ा रहे हैं उनको कैसे मैनेज कर रहे हैं। हम क्लासरूम मैनेजमेंट से शुरू ही करते हैं, तो मैनेजमेंट तो हमारा पार्ट है। अच्छा, उसके बाद जब हम यूनिवर्सिटी के सिस्टम में होते हैं तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पढ़ा ही रहे हैं, बल्कि पूरे उस शोबे को संभालना होता है। और ख़ास तौर पर मैं जब से जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में हूँ, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की कई कमेटियों में हूँ, हॉस्टल का वार्डन हूँ और पूरे 400 स्टूडेंट्स को मैनेज करना होता है। तो ये साथ साथ चलती हैं, ज़िंदगी के साथ साथ ये तमाम चीज़ें होती हैं, ये मैनेजमेंट का एक हिस्सा है। तो मैं नहीं समझता कि एनसीपीयूएल में मेरी जो नई जिम्मेदारी है वो कोई चुनौती भरी जिम्मेदारी है या हमारे लिए बहुत चैलेंजिंग है। हाँ, चैलेंजिंग इस तौर पर काम के नुक्ते नज़र से नहीं है, चैलेंजिंग इस तौर पर है कि एनसीपीयूएल जिस हाइट पे अभी खड़ा है, जहाँ तक आज तक लोगों ने एनसीपीयूएल से, जो लोग भी जुड़े रहे हैं, उन्होंने एक हाइट तक तो एनसीपीयूएल को पहुँचाया है। नो डाउट उनके खिदमात का हम इतराफ़ करते हैं। अब हमारे लिए चैलेंज ये है कि जिस हाइट पे एनसीपीयूएल खड़ा है वहाँ से वो नीचे ना आए, बल्कि और मुख्तलिफ डायमेंशन में वो आगे बढ़ता चला जाए। ये हमारे लिए चैलेंज है, काम करना चैलेंजिंग है। मतलब आप जब आए होंगे तो आपने कुछ देखा होगा, जैसे आपने बताया कि आपके जो प्रीडिसेसर थे, आपके जो पहले जो वहाँ पर डायरेक्टर थे, जो ये जिम्मेदारी संभाल रहे थे, उन्होंने काफ़ी कुछ किया है, और उसके बाद आपकी क्या प्राथमिकताएं हैं,
کیا آپ نے کچھ طے کر رکھا ہے کہ کس طرح سے آپ ان کو NCPOL کو، جن کا کام ہے دیش بھر میں اردو کے فروغ کے لیے کام کرنا، تو آپ نے کیا کچھ طے کر رکھا ہے، کیا پراتھمکتائیں ہیں آپ کی ابھی؟ دیکھیے، پہلی پراتھمکتا یہ ہے، پہلی ذمہ داری ہماری یہ ہے کہ جو پروگرام اب تک ہمارے لوگوں نے شروع کیے ہیں، جو بھی ڈائریکٹر رہ گئے، ہمارے سابقہ ڈائریکٹر نے جو بھی پروگرام شروع کیا ہے، اور ظاہر ہے ایک ڈائریکٹر تو کام کرنے والے ہوتے ہیں، اس کے پیچھے EC ہوتی ہے، اس کے پیچھے گورننگ کونسل ہوتی ہے، اس کے پیچھے پوری اردو ورلڈ ہوتی ہے، تو ان کے مشوروں سے جو کام ہو رہا ہے، میں اس کو کسی کام کو روکنا نہیں چاہتا، بلکہ اس کام کو اور تیز تر کرنا چاہتا ہوں، لیکن ان کاموں میں کچھ چیزیں نئی لے کر کے آنا چاہتا ہوں۔ مثلاً آپ پوچھیں تو ہمارا دیکھیں 2-3 کام ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم چونکہ اردو پروموشن کی بات کرتے ہیں، جب ہم اردو کی بات کرتے ہیں تو لینگویج صرف ایک ورڈز کا جو ہے ذخیرہ نہیں ہے نا، یہ کمبینیشن آف ساؤنڈس نہیں ہے، ورڈز نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے ہمارا پورا کلچر چلتا ہے، پوری سویلائزیشن چلتی ہے۔ تو جب ہم لینگویج کی بات کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہمیں کلچر کو ایگزبٹ کرنا ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں ہندوستانی کلچر کی بات کرتے ہیں، اور اردو زبان جو ہندوستان کی لنگوا فرنکا رہی ہے، صدیوں سے ہندوستان کی سرزمین سے یہ زبان اٹھی ہے، اور ہندوستان کی تہذیب اس کے ایک ایک حرف میں، ایک ایک آواز میں ہے، تو یہ مشترکہ تہذیب کی بہت بڑی علامت ہے۔ اور آج ہندوستان میں جب ہم مشترکہ تہذیب کی بات کرتے ہیں تو اردو لینگویج کو آپ اگنور نہیں کر سکتے، اس نقطۂ نظر سے کہ جب ہم اردو فروغ کی بات کرتے ہیں، اردو کے پروموشن کی بات کرتے ہیں، تو بنیادی طور پر ہم کہیں نہ کہیں اردو لینگویج کے ساتھ ساتھ ہندوستانی کلچر کو پروموٹ کرنے کی بھی بات کرتے ہیں۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے سسٹم جو چل رہے ہیں ان میں لینگویج بھی اور ہمارا کلچر بھی دونوں ساتھ ساتھ ہم اس کو ایگزبٹ کر سکیں، اس کو پروموٹ کر سکیں، کیونکہ زبان دراصل ایک خطے کی، ایک خاص ایریے کی پیداوار ہوتی ہے، اور یہ ہندوستان کی پیداوار ہے، تو ہمیں سنبھالنا، اس کی وراثت کو سجو کر رکھنا، یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ آپ نے کہا اردو بر صغیر کی ایک زبان ہے اور اس کی پیداوار ہے، اس کی سبھیتا، سنسکرتی، اس کے کلچر سے جڑی ہوئی ہے، تو کیا یہ زبان کی ابھی دیش میں استھتی کیا ہے، اور اس میں کیا کچھ رکاوٹیں ہیں اس کی ترقی کے لیے، اس کے وکاس کے لیے، اس کے ڈیولپمنٹ میں کیا کچھ رکاوٹیں ہیں جو آپ نے لمبے دنوں سے، آپ چونکہ ٹیچنگ سے جڑے ہوئے ہیں، آپ اس زبان سے جڑے ہوئے ہیں، تو کیا کچھ پریکٹیکل دشواریاں ہیں اس کی ترقی میں، اس کے وکاس میں، اس دیش اور اس خطے میں؟ دیکھیے، 2 باتیں ہیں کہ زبان کی بات اگر کریں تو آپ یہ دیکھیے کہ ورلڈ وائڈ کئی رپورٹس ایسی آئی ہیں کہ آنے والے دنوں میں بہت ساری ریجنل لینگویجز ختم ہو جائیں گی، ہے نا، لیکن اردو کا جب معاملہ آتا ہے تو یہ ریجنل لینگویج ہے نہیں، ہے نا، اس لیے کہ یہ زبان ایسی ہے جو نہ صرف بر صغیر میں بولی جا رہی ہے بلکہ اکراس دا ورلڈ جتنے بھی کنٹری میں ہیں آپ جائیں، میکسیمم جگہ پہ اردو کی بستیاں موجود ہیں۔ ہاں، لیکن اردو کی جو پیدائش ہے وہ ہندوستان کی سرزمین ہے، دہلی اور اس کے قرب جوار کی سرزمین ہے۔ ہر زبان کے ساتھ نئے وقت کے ساتھ ایک بڑا چیلنج آتا ہے۔ آج ہمارے ساتھ سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ آج اردو زبان کو کیا ہم روزگار سے جوڑ پا رہے ہیں، اردو زبان کو نئی ٹیکنالوجی سے جوڑ پا رہے ہیں۔ اردو، دیکھیے میں نے پہلے بھی یہ عرض کیا ہے کہ زبانیں وہی زندہ رہیں گی جو وقت کے تقاضے کے ساتھ ساتھ چلیں گی، تو وقت کا سب سے بڑا تقاضا ہے کہ اگر آپ اردو میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں تو اب آپ کو کہیں نہ کہیں روزی تو روٹی اس سے جڑی ہوئی ہونی چاہیے، اگر نہیں ملتی ہے تو شوقیہ کوئی MPhil PhD MA BA کیوں کرے گا؟ بھائی آج کل بہت سارے ووکیشنل کورسز ہیں، بہت سارے ایسے کورسز ہیں کہ آپ نوکری کرتے فوراً نوکریاں حاصل ہو سکتی ہیں۔ تو ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اردو زبان کو کسی نہ کسی طرح سے روزگار سے جوڑا جائے، اور روزگار سے جوڑنے کے لیے اس کو کسی نہ کسی دوسری چیزوں سے ہم آہنگ کرنا پڑے گا۔ آج کا دور موٹے طور پر یہ کہتا ہوں، یہ زبان کا صرف ہماری زبان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہندی کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے، انگریزی کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے، بنگالی کے ساتھ وہی مسئلہ ہے، مراٹھی کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے کہ ساری زبانوں میں وہی زبان آگے بڑھے گی جو زبان کہیں نہ کہیں ٹیکنالوجی سے جڑی ہوئی ہے، جو زبان کہیں نہ کہیں روزگار سے جڑی ہوئی ہے، اور روزگار سے جوڑنے کے لیے یہ طرح طرح کے جو علوم و فنون ہیں، جو الگ طرح کے آرٹ اینڈ ساری چیزیں ہیں، اگر اس سے یہ زبان جڑتی ہے تب آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ روزگار سے جڑے گی۔ اس لیے میں ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں اپنے اسٹوڈنٹ سے بھی، اور آج بھی آپ کے مادھیم سے کہنا چاہوں گا کہ جو لینگویجز کے اسٹوڈنٹ ہیں خاص طور پر، آج انہیں صرف ایک لینگویج پہ بھروسہ کر کے روزگار مل جائے یہ ممکن نہیں ہے، اس کے لیے کم از کم انہیں ملٹی لنگول ہونا پڑے گا، نمبر 1۔ نمبر 2 کہ اپنی زبان کے ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ پروفیشنل ڈگری کو انہیں اٹیچ کرنا پڑے گا۔ جب اٹیچ کرتے ہیں تو یقیناً آپ کو بہتر نوکری مل سکتی ہے، اور نوکریوں کی کمی نہیں ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کو کم از کم 2 زبانوں کا ماہر ہونا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی پروفیشنل ڈگری آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر صرف اردو زبان، آپ صرف اردو زبان پڑھ رہے ہیں تو ایک ہی دروازہ آپ کے لیے کھلا ہے، وہ دروازہ ہے اسکول سے لے کے یونیورسٹی تک کا، ٹیچنگ کا، اور آپ کو معلوم ہے کہ کتنی کم نوکریاں ہیں۔ لیکن ہر آدمی اردو پڑھ کے، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پروفیسر بنے، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ماسٹر بنے، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ لیکچرر بنے،
یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بڑا اینکر بھی بن سکتا ہے، وہ بڑا ایڈیٹر بھی بن سکتا ہے، کچھ بھی بن سکتا ہے، لیکن اس کے لیے دوسری ڈگریاں چاہیے۔ تو یہ مسئلہ صرف اردو کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ مسئلہ تقریباً تمام زبانوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور ہماری یہ کوشش ہوگی NCPUL میں بیٹھ کر کے کہ اردو اسپیکنگ جو لوگ ہیں، خاص طور پر طلباء و طالبات، ان کو ہم کسی نہ کسی طور پر دوسرے تکنیک سے جوڑیں، اور تاکہ وہ میدان میں آئیں تو انہیں یہ نہ احساس ہو کہ اردو پڑھ کے ہم نے اپنے وقت کا ضیاع کیا، بلکہ ان کو ان کے لیاقت کے مطابق نوکریاں مل سکے۔ اس حوالے سے ہم کام کرنے جا رہے ہیں اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ایکسپلور کریں۔ یہ دنیا ایکسپلور کرنے سے ملتی ہے، گھر بیٹھے تو ملے گی نہیں، اور جب تک ہم تسخیر نہیں کریں گے، ایکسپلور نہیں کریں گے، ہمیں کچھ ملنے سے نہیں رہا۔ تو ہم راستے بتا سکتے ہیں، ظاہر ہے چل تو نہیں سکتے، ہم ان کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارا کام ہے جو بنیادی طور پر اردو زبان کے تھرو وہ کس طرح سے روٹی سے بھی جڑے اور اردو زبان کا فروغ بھی ہے۔ پروفیسر اکرام، ہم اپنی یہ چرچا جاری رکھیں گے۔ ہمارے ساتھ ہیں آج اس خاص کارکرم میں ہمارے ساتھ ہیں اردو کی ایک نامور شخصیت اور NCPUL کے نو نیوکت ڈائریکٹر پروفیسر اکرام۔ وقت ہے ایک بریک کا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ جلد آ رہا ہے آپ کے سروکاروں کا نیا نیوز چینل رپورٹر 24/7، خبر پرت در پرت۔ بریک کے بعد ایک بار پھر ہم حاضر ہیں۔ آج ہمارے ساتھ ہیں اردو کی ایک نامور اور قداور شخصیت و NCPUL کے نو نیوکت ڈائریکٹر پروفیسر اکرام۔ پروفیسر خواجہ اکرام، NCPUL نیشنل کونسل فار پروموشن آف اردو لینگویج، اس کا کام ہے دیش بھر میں اردو کے وکاس کے لیے کام کرنا۔ دیش بھر میں اس کام کو کرنا کتنا کٹھن ہے اور کیا کیا پریکٹیکل دشواریاں ہیں اس میں؟ دیکھیے، ایسا ہے کہ پہلے تو یہ بتاؤں کہ NCPUL جو ہے نیشنل کونسل فار پروموشن آف اردو لینگویج، یہ اپنے اعتبار سے پورے سب کانٹیننٹ میں یہ سب سے بڑا ادارہ ہے جو اردو کے ساتھ ساتھ ایڈیشنل طور پر فارسی اور عربی کے لیے بھی کام کرتا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ چونکہ گورنمنٹ آف انڈیا جو MHRD منسٹری کے تھرو ہے نا، یہ پہلا خود مختار آٹونومس باڈی ہے جس کو سارے اختیارات حاصل ہیں۔ اگر یہ خود مختار نہیں ہوتا تب تو دشواریاں ہوتی ہیں، ہمیں کام کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہے۔ ہاں، ہندوستان اتنا بڑا ہے، اتنے بڑے ملک میں اپنے تمام میسیجز کو پہنچانا آج کے زمانے میں مشکل بھی نہیں ہے۔ ہمارے ساتھ الیکٹرانک میڈیا ہے، ہمارے ساتھ پرنٹ میڈیا ہے، ہمارے ساتھ اپنے وسائل ہیں، تو ہم اپنی باتوں کو پورے دیش میں پہنچا سکتے ہیں۔ آج تک ہم نے جو پورے دیش میں اپنے کاریہ کو پھیلا رکھا ہے وہ دراصل NGOs کے ذریعے کیا ہے، جو انسٹیٹیوشنس ہیں اردو کے ان کے ذریعے کیا ہے، اور جو اردو کے نہیں بھی ہیں ان کے ذریعے بھی ہم نے جوڑ کر کے پورے ہندوستان میں تقریباً ہزاروں ہمارے سینٹر ہیں جو اسٹڈی سینٹر ہیں۔ ان اسٹڈی سینٹرز کے ذریعے ہم اردو کو پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اب تک جو سینٹرز کھلے ہیں وہ ناکافی نہیں ہیں، کیونکہ ہندوستان اتنا بڑا ہے اور اتنے اسٹیٹس ہیں ان کے پاس۔ ہر اسٹیٹ میں ہم یہ چاہتے ہیں ہمارے اپنے آنے کے بعد کہ میں ایکول ڈسٹریبیوشن کروں۔ ابھی کیا ہے کہ جو بڑے صوبے ہیں جہاں پہ اردو زیادہ بولی جا رہی ہے وہاں بھی بہت زیادہ سینٹر ہمارے ہیں، لیکن کئی ریجن ایسے ہیں جہاں پہ ہمارے سینٹر نہیں ہیں، تو ان تک ہم NGOs کے ذریعے، انسٹیٹیوشنس کے ذریعے، اردو انسٹیٹیوشن مدرسات کے ذریعے بھی ہم اپنے اسٹڈی سینٹر کھولتے ہیں، اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ وہاں اردو کی تعلیم کے ساتھ ساتھ نئی ٹیکنالوجی سے اس کو جوڑ سکیں۔ مثلاً پورے دیش بھر میں ہمارے کمپیوٹر کے تقریباً 400 سینٹر ہیں۔ پروفیسر اکرام، ہم جاننا چاہیں گے کہ بیسکلی مطلب کیا بنیادی طور پر NCPUL کا کام کیا ہے اردو کے وکاس میں؟ یہ تو بہت موٹے طور پر ہو گیا اردو کے وکاس کے لیے دیش بھر میں کام کرنا، لیکن کیا کیا کچھ الگ الگ کام یہ NCPUL کرتا ہے؟ دیکھیے، NCPUL وقت کے ساتھ ساتھ اپنے ترجیحات بھی بدلتا رہتا ہے۔ ابھی جو بنیادی طور پر ہم لوگ کام کر رہے ہیں، دیکھیے ایک بڑا کام تو یہ ہے کہ ہم وہ درلبھ جو کتابیں ہیں ان کو ریپرنٹ کر رہے ہیں، کنٹمپریری جو رائٹرس ہیں ان کی کتابوں کو ہم پرنٹ کر رہے ہیں، جو نئے پروپوزلس آ رہے ہیں آج کے وقت کے تقاضے کے تحت ادب کے لیے، ساہتیہ کے لیے، لینگویج کے لیے، ان پروجیکٹس کو ہم لیتے ہیں، اس کو فنڈ کرتے ہیں تاکہ اس پہ کام ہو سکے۔ ایک کام تو یہ ہوا۔ دوسرا کام یہ ہوا کہ ماس میڈیا جیسا جو ماس میڈیا جیسا جو نیا علم نکل کر کے سامنے آیا ہے، اس شعبے کو ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ایکٹیو کریں، زیادہ سے زیادہ دور تک پھیلائیں، کیونکہ یہ اگر ہمارے طلباء اس کو پڑھ لیتے ہیں یا اس پروفیشن میں آنا چاہتے ہیں یا جو پروفیشن سے جڑے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی ہم ریفریشر کورس کرتے ہیں، تو یہ کہیں نہ کہیں ان کے لیے روزی روٹی کا راستہ کھولے گا۔ ایک کام تو یہ ہوا۔ دوسرا کام یہ ہے کہ اردو کے
सेमिनार सिम्पोजियम, अब जब सेमिनार सिम्पोजियम को हम फंड करते हैं, लेकिन अब हमने ये तय किया है कि चूँकि जब हम ज़बान की बात करते हैं तो कहीं न कहीं नहीं बल्कि पूरे तौर पर हमारी तहज़ीब सामने होती है। तो ज़बान के माध्यम से, साहित्य के माध्यम से हमारे सोशल इश्यूज़ क्या हैं उनको भी हम एड्रेस करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आफ्टर ऑल ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं सोशल रिफ्लेक्शन तो हैं। तो उन इश्यूज़ को जो अभी कंटेम्प्रेरी सोसाइटीज़ में हैं, रिफ्लेक्शन किस तरह से हो रहा है लिटरेचर में, इसको भी हम कहीं ना कहीं से एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रोफेसर इकराम, आप खुद ही उर्दू से जुड़े हुए हैं, लंबे दिनों से आप उसके तालिब इल्म रहे, आप प्रोफेसर हैं, आप लंबे दिनों से उर्दू की खिदमत कर रहे हैं, आप एक राइटर हैं, एक टीचर हैं। देश की केंद्र सरकार और देश की बाकी सभी राज्य सरकारें लाखों और करोड़ों रुपए इस पर खर्च कर रही है उर्दू ज़बान पर और इसके विकास के लिए। उसके बावजूद मेरा ऐसा मानना है कि शायद ये ज़बान सिकुड़ती जा रही है। क्या आप इत्तेफाक करते हैं सर? नहीं, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता। हमारी ज़बान सिकुड़ती नहीं जा रही है। हाँ, उसको दूसरे एंगल से आप देखिए, आप अगर ग्राफ उठा के देखिए, आज अगर आप किसी भी वेबसाइट पे, किसी भी सर्च इंजन पे जाइए और आप ये सर्च करिए कि टॉप 10 लैंग्वेजेस उर्दू वर्ल्ड की कौन सी हैं, तो आपको ये हैरत होगी, खुशी होगी कि टॉप 10 लैंग्वेजेस में चौथे नंबर पर हिंदी उर्दू आती है वोकल लेवल पे, है ना। और अगर आप उसको रीजन वाइज पूरी दुनिया में और पूरे हिंदुस्तान में और पूरे सब कॉन्टिनेंट में देखें कि कौन सी ज़बानें बोलने वाले कौन हैं, तो आपको हैरत अंगेज़ खुशी होगी कि बोलने वालों की तादाद बढ़ती चली जा रही है। और किसी भी ज़बान के ज़िंदा रहने की सबसे बड़ी पहचान ये है कि वो ज़बान कितनी बोली जा रही है, वो ज़बान प्रैक्टिस में कितनी है। तो प्रैक्टिस में ये ज़बान तो है, लेकिन दूसरी तरफ जिस बात की तरफ अगर आप इशारा करना चाह रहे हैं शायद, वो ये है कि ज़बान के पढ़ने वाले शायद कम होते जा रहे हैं। तो इस बात को तो मैं मान सकता हूँ कि ज़बान के पढ़ने वाले कम हैं। उसकी वजह ये है कि आज हमारे स्कूलों में, हालांकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस मामले में बहुत सिंसियर है, वो ये कोशिश कर रही है कि हिंदुस्तान में जितने भी देश भर के ऐसे जैसे केंद्रीय विद्यालय हैं, सेंट्रल स्कूल्स हैं, पब्लिक स्कूल्स हैं और गवर्नमेंट के जो स्टेट गवर्नमेंट के जो स्कूल्स हैं, वहाँ कहीं ना कहीं उर्दू तालीम का नज़्म है। देखिए, जब बुनियाद तो वो है ना कि अगर आपके पास एक दरख्त है, आप सिर्फ उसके फूल पौधों और पत्तों को साफ़ करते रहें तो बात तो बनेगी नहीं, और जड़ में आप पानी ना दें, उनके पत्तों को रोज़ धोते रहें तो वो पौधा तो हरा भरा नहीं रहेगा। एक दिन वो चमक सकता है, लेकिन 8वें दिन तो वो मुरझा जाएगा। तो बुनियादी तौर पर हमें काम वहाँ से करना है जहाँ से उर्दू पढ़ने वालों की तादाद निकल के सामने आए, और ये वहाँ हो सकता है जब स्कूल में टीचिंग शुरू हो जाएगी। इसीलिए हमारा जो सेंटर पूरे देश भर में है, जहाँ उर्दू में स्कूल मौजूद नहीं है, उर्दू पढ़ने की सुविधाएं नहीं हैं, वहाँ हमने सेंटर खोला इसीलिए है ताकि वो लोग उर्दू स्क्रिप्ट को सीख सकें। और देखिए, ये ऐसा है कि जिस ज़बान को हम बोलते हैं ना, ये कहना बहुत मुश्किल है कि हम किस ज़बान को बोल रहे हैं, उर्दू बोल रहे हैं या हिंदी बोल रहे हैं। बहुत अच्छा एक शायर ने कहा था कि हिंदी और उर्दू में बस फ़र्क है इतना, हम ख्वाब देखते हैं वो देखते हैं सपना, जब हम बोलते चालते हैं तो लगता ही नहीं कि ये कौन सी ज़बान है, हिंदी है या उर्दू है। लेकिन जब स्क्रिप्ट लेवल पे हम आते हैं और उसकी लफ्ज़ियात पे आते हैं, लिटरेरी लैंग्वेज पे आते हैं, तब जाकर के पता चलता है कि ये हिंदी है और ये उर्दू है। उर्दू बोलने वाले की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, पढ़ने वालों की तादाद अलबत्ता थोड़ी बहुत घटी है, और उसी पे हमें कोशिश करना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी कर रही है और ये गवर्नमेंट का ही ऑर्गेनाइजेशन है, ऑटोनॉमस बॉडी है। हम भी यही कोशिश कर रहे हैं कि नीचे लेवल से स्क्रिप्ट पढ़ने की शुरुआत हो जाए तो ये अदब आगे बढ़ता चला जाए। तो यहाँ पर इसमें दिक्कतें क्या हैं, परेशानियाँ क्या हैं? क्या इसके लिए सरकारें ज़िम्मेदार हैं, या फिर उर्दू वाले या उर्दू से जो जुड़े हुए लोग हैं, ये क्या वो ज़िम्मेदार है, या फिर क्या आपने जैसा कि बताया, शुरू में आपने बताया कि वो ज़बान तरक्की करेगी या डे बाय डे वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में उसका विकास रहेगा अगर वो रोज़ी रोटी से अगर जुड़ी हुई है ज़बान है तो क्या इसमें क्या रुकावटें हैं, इसके प्रैक्टिकल रुकावटें क्या है? ये बहुत आसान चीज़ है कि हम फ़ौरन किसी काम के लिए कह दें कि गवर्नमेंट जिम्मेदार है ना। दुनिया का सबसे आसान काम यही है कि आप अपनी ज़िम्मेदारी दूसरों पर लाद दीजिए, और ये कहा इसकी वजह से नहीं हुआ। ये सब लोग कहते हैं ये हुकूमत ज़िम्मेदार है, लेकिन मैं ये दूसरी बात कहना चाहता हूँ कि मसला कोई एक क्रिएट नहीं करता, ठीक है। ये जिम्मेदारी एज ए इंडियन सिटीज़न हमारी भी है, आपकी भी है, और उर्दू स्पीकिंग लोगों की भी है, और हुकूमत की भी है। तो आप ये तीन लोगों को तो छोड़ देते हैं और सीधे हुकूमत तक पहुँच जाते हैं। भाई, हुकूमत ने भी अगर कहीं कोताहियाँ की हैं तो आप बताइए ना। आप तो इस मुल्क के शहरी हैं, आपको अपना हक मिलना चाहिए। और आप भाई रिपोर्टें मौजूद हैं, सेक्टर कमेटी की रिपोर्ट मौजूद है, हुकूमत ये कहती है, हिंदुस्तान का आइन ये कहता है कि आपकी जो मादरी ज़बान है उस मादरी ज़बान में आपको तालीम का हक़ है। अब अगर आपके इलाके में स्कूल नहीं है तो अगर इतना बड़ा स्टेट है, अगर हुकूमत की निगाह नहीं पहुंचती है तो क्या बीइंग ए आप सिटीज़न ऑफ इंडिया, आपकी ज़िम्मेदारी नहीं होती है कि आप हुकूमत की तवज्जो दिलाएं? आपकी ज़िम्मेदारी नहीं होती है कि आप अपने हक़ को हासिल करें? तो आप मल्टी लेयर है, ये परेशानी एक जगह से नहीं है कि सीधे तौर पर हम कह रहे हैं हुकूमत ज़िम्मेदार है।
मान सकता हूँ हुकूमत की तरफ से कोताहियाँ हुई हैं, लेकिन हमारी भी कोताहियाँ उसमें शामिल नहीं हैं। तो हम सबको मिलजुल करके इन मसाइल का हल ढूंढना चाहिए कि कैसे स्कूल में उर्दू की तालीम शुरू हो सके। हुकूमत की तवज्जो भी जानी मबज़ूल कराना चाहिए, और जमहूरी मुल्क में अपने हक़ को हासिल करना सबसे आसान काम होता है। ये हमने नहीं किया है, मेरा ख्याल है अब हम करने जा रहे हैं, कर रहे हैं, और जहाँ जहाँ लोगों ने किया है यहाँ से वहाँ तक देखिए उर्दू के स्कूल प्राइमरी लेवल से लेकर के सीनियर सेकेंडरी लेवल तक, और फिर स्कूल से लेकर कॉलेज से लेकर के